اب میں خطاب واسطے دینا حضرت مولانا عابد مدنی صاحب موان اور اپنے خیالات کا اظہار فرمان حضرت مولانا عابد مدنی صاحب. تھوڑا جا قریب آ جاؤ. سلام دا جواب گج کے دیو. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. علی دا پیارا تے فاطمہ دا چین گودی وچ نانے نال کھیڑدا. سارے مل کے پڑھ لو. علی دا پیارا تے فاطمہ دا چین نانے نال کھیڑدا. یار پڑھ لو تم کی رولا سردی اینی نہیں محسوس کر دے پہ جی. علی دا پیارا تے فاطمہ دا چین نانے نال کھیڑنے. میں حسین وچوں میرے چوں حسین ویڑے وچ نانے نال کھیڑدا حسین. ہر قسم دی حمد و ثنا حمدہ ثناواں کبریائیاں بڑائیاں اس اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پاک واسطے ہے جس اللہ نے زمین بنائی آسمان بنایا اور ان کے اندر بے شمار مخلوقات کو بسایا. ساریاں تعریفاں سونے پروردگار کی ذات نہ تھپدیاں اور سجدیاں نے. اللہ پاک دی حمد و ثنا سے بعد لکھاں کروڑا درود و سلام آمینہ دے لال حسن و جمال محبوب المشرقین ورب المغربین جد الحسن والحسین مولانا مولا ثقلین ابی القاسم محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات پاک پہ ہون. عزیزان من میں انشاءاللہ چند منٹاں دے اندر تواڈے سامنے اہل بیت دے حوالے نال چند گزارشات پیش کر کے اجازت چاہاں گا. اللہ مالک کی دعا ہے کہ اللہ پاک حق اور سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے اور مولا کریم میں نے تے سب نو اولے تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے. بڑے دھیان نال بڑے توجہ نال گلاں سنیاں نے. اللہ دے رسول دیاں گلاں بڑے دھیان نال سننیاں چاہیدیاں نے. میرے ویر اپنے گھر دے اندر کوئی اونوں ساڈا جنوں کسے نال پیار ہوئے جنوں کسے نال محبت ہوئے کدی کسے نے دشمن نو اپنے گھر دے اندر نہیں سدیا. میرے ویر اے تسی آئے جے اللہ پاک نے آن دی توفیق دیتی ہے تے تسی آئے جے. اللہ پاک ساڈا آنا بیٹھنا اپنی بارگاہ اندر قبول فرما کے ذریعہ نجات بنا دے. سب کہہ دو آمین. عزیزان من میں عرض کرنا چاہ رہے رب کریم نے فرمایا اے وضحات چرے والے واللیل زلفا والے آزاد کاغن والے علم رچرا دے سینے والے مزمل دی کملی والے اور سر چادر اور کشون والے وما رمیت از رمیت
तुसी बुराई दे करीब नहीं जाना ऐ जिंदगी बसर करने वाले तुसी बुराई दे करीब नहीं जाना ऐ ईमान वाले ऐ दुनिया के नाल दे लोग तुसी बुराई दे करीब नहीं जाना ओ मैं कुर्बान जावां अल्लाह बुराई नु कह रहा तू अहले बैत दे करीब नहीं जाना हैदर अजीजा ने मन आले अतार को मारने वाले आना तुम आले बैत का तज़किरा सुनावा मेरे वीर कौन कहता वे आले हदीस ने बैत में मन गई आ मैं तेरे दसा अहले बैत के बारे में कौन अहले बैत मेरे पाक पैगंबर को मारने वाले एक दिन मेरे पाक नबी ये मिंबर पे खड़े हैं आप बार शाह फरमा रहे हैं नन्हे शहजादे आए हजरत हसन ते हुसैन कभी सज्जे डगरे नहीं कभी खब्बे डगरे नहीं नन्हे शहजादे आदा गिरना मेरे पाक मोहम्मद ने पसंद ना आया हुजूर मिंबर को थल्ले लंदे नहीं नन्हे शहजादे ने उठाया फिर मिंबर पे आए खुतबा देना शुरू कर देता मेरे वीर मैं क्या हसन ते हुसैन दी शान बयान कराई क्या मैं नबी अज़ीम बयान कराई ऐ करके मेरे वीर घर दे अंदर एक दिन हजरत हसन भी मौजूद नहीं हजरत हुसैन भी मौजूद नहीं नबी पाक को दिया कुश्ती करवा रहे हैं हजूर वाली आत्मा के अंदर कुश्ती करवा रहे हैं मेरे नबी फरमाते हैं खुद या हसन खुद या हसन ओए हसन हैदर हसन हैदर अम्मा दी आशा से दिखाई अम्मा हा मैं बोल कर या हजूर जी आका जी तुझे क्या हो फौजिया हसन फौजिया हसन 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 उसी हुसैन क्यों नहीं कह गई मैं कुर्बान जाऊं नबी पाक मेरी बोली है शब्द तू नहीं जानती मेरे नाल जबरील खड़ा है मैं कह रहा फौजिया हसन जबरील कह रहा फौजिया हुसैन ओए हुसैन द्रौपद ओए हुसैन द्रौपद मैं कुर्बान जाऊं हैदर अजीजा ने मन मैं तेरे सामने आखिरी गल करन लगा ली इस के बाद मेरा सलाम उलमाए किराम तशरीफ फरमा मेरे उस्ताद मोहतरम हजरत मौलाना कारी साहब जवेद साहब भी तशरीफ फरमा मैं मौजूदगी के अंदर मैं तालिब इल्म लिहाजा गुफ्तगू करना पसंद नहीं करांगा हैदर अजीजा ने मन एक दिन मेरे कमरे वाले मैं गुजरते जा रहे हैं भारते कोलों बुलंदे नहीं फातिमा तुम्हारा करे दिल तो पहुंचे नहीं आदरान ने नन्हे शहजादे आदियां निक्की खालियां आवाज़ां आदियां पियां ने ये रो नन्हे शहजादे आदा मेरे कमरे वाले को बर्दाश्त ना आया मेरे नबी फरमाते ने मेरी बेटी फातिमा नन्हे शहजादे क्यों रो रहे कहदियां ने सोने कमली वाले घर के अंदर खाने चीज कोई नहीं पीली पानी कोई नहीं नन्हे जन्नती फल नहीं घर के अंदर नबी पाक मुश्किल खुशहाल खाने वालों हजरत हसन हुसैन मुश्किल खुशहाल खाने वालों अली मुर्तज़ा मुश्किल खुशहाल खाने वालों या हुसैन मदद करने वालों या अली मदद करने वालों नन्हे शहजादे चीखा मार मार के रो रहे अल्लाह की फातिमा कहरिया ने सोने कमली वाले आका जी आका जी नन्हे शहजादे काट विच खान भी कोई नहीं पीन भी कोई नहीं अल्लाह का रोना मेरे कमली वाले का बर्दाश्त आया करके हसन को दिल लगाया अपनी नबूवत वाली ज़बान फरमाया बेटा नु चूस ले नाने मोहम्मद की ज़बान चूस के प्यास बुझा ला फिर से रज़ा हज़रत हुसैन करके गोल गोल डांटे उन्हां दे मुंह दे अंदर भी अपनी ज़बान मुबारक के फरमाया नु चूस लो माशाअल्लाह हज़रत मौलाना कारी अब्दुल खालिक कादर साहब तशरीफ लाए ने
ایک رکا ہے کہ یاسین بلوچ صاحب دی طرف دے اندر دو چار جملے سنا دے سننا چاہندے ہو سننا چاہندے ہو ذرا ایڈوانس کرو سبحان اللہ قدر اللہ حق قدرہ پھر کیا دے اللہ کیا دے سونے وسیع جی اللہ کتنے پیار کیا رہا ہے او سونے وسیع جی قدر کرو اللہ لہذی جویں قدر کرنا حق اور ایک قدر کرو جویں قدر کیتی ہے سونے نبی پاک پتا جے کمیں قدر کیتی ذرا ایڈوانس سبحان اللہ میرے نبی پاک نے یہود آیا آکے آندہ محمد اللہ لینا دے ایک بکری دے میرے نبی نے فرمایا او میرے سیوارا تو پانا درمیان ایک بکریاں دارے والے ساری سونے ایک مہینے گردی ساری آدھے چھڑے آدھے فرمایا میں دیوانے بیٹھے اے دے موچو چلوانا رب جانا بیٹھے آئے قدر اللہ حق قدرہ وما علینا الا البلاغ